सर हमारा बुनियादी नुकता यही कि हमने $4.5 अरब ऑयल की बचतों से कमा लिए और मौजूदा दौर हुकूमत इस हवाले से खुशकिस्मत रहा है कि तेल जो है वो 60-65% गिर गया और हमें $4.5 अरब की बचत होगी, जो कि स्टेट बैंक ने रिपोर्ट भी किया है। निचकारी से भी पैसा कमाया और फिर इमदाद भी $1.5 अरब सऊदी अरब से मिली, लेकिन एक्सपोर्ट्स भी गिरी और सरमायाकारी भी गिरी जरदारी दौर हुकूमत से। नंबर मैं कोट कर दूं, इस वक्त व्यूअर्स आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि $9.78 अरब की सरमायाकारी हुई जरदारी दौर हुकूमत में, और नवाज शरीफ साहब के इस 3 बरसों में $4.5 अरब की सरमायाकारी हुई। तो अगर आप एवरेज भी देख लें तो वो भी जरदारी दौर हुकूमत से कम है, और इस $4.5 अरब में 170 अरब रुपए की निचकारी भी शामिल है। क्या कहेंगे सर? देखिए, मैं तो ये समझता हूँ कि 1988 के बाद से पाकिस्तान की मईशत ने कभी अच्छी कारकर्दगी दिखाई नहीं, पायदार बेहतरी कभी नहीं दिखाई। 1988 में हम IMF के चुंगल में फंसे थे या हमें फंसाया गया था, और आज तक हम उनके चुंगल में फंसे हुए हैं। और हमारी जो भी माशी पॉलिसियाँ होती हैं वो 2 चीज़ों के गिर्द घूमती हैं, आलमी मालियाती इदारों और जो इस्तेमारी ताकतें हैं, अमेरिका ख़ास तौर से, जो हमें इमदाद और कर्ज़े देते हैं, उनके मुफाद के मुताबिक हमने अपनी पॉलिसियाँ बनाई। और जो पाकिस्तान के ताकतवर तबके हैं, जो पाकिस्तान की टैक्स चोरी करने वाले हैं, जो पाकिस्तान की कौमी दौलत लूटते हैं, जो पाकिस्तान में बैंकों से कर्ज़े माफ़ कराते हैं, जो अपने असासे मुल्क से बाहर मुंतकिल करते हैं और बैंक से कर्ज़े लेके उसको सट्टेबाजी में, प्रॉपर्टी में और स्टॉक एक्सचेंज में लगा देते हैं, यह प्रॉपर्टी माफिया है। हमने अपनी पॉलिसियाँ या तो उनके मुफाद में बनाई जो कि हुकूमत को सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं इलेक्शन में, या बैरूनी ताकतों और आलमी मालियाती इदारों, और इसका बोझ अवाम को निचोड़ दिया। अवाम के ऊपर नए टैक्सेस लगा दिए, तालीम का बजट कम कर दिया, सेहत का बजट कम कर दिया, तरक्याती अखराजात का बजट कम कर दिया। तो अगर ये आपकी पॉलिसियाँ हैं और बाकी लीपा पोती की मईशत, और अगर कारकर्दगी ख़राब है तो अकाउंटिंग जगलरी दिखा दी, तो अगर उसका नतीजा क्या हुआ, जो आपने फिगर्स दी, मैं उसमें एक का इजाफा कर दूं कि इस हुकूमत के 3 साल में आपकी जो मईशत की शरह नमू है वो पिछले 55 बरसों की औसत से कम है। तो जो 55 बरसों में मैं ये कहता हूँ कि अच्छी कारकर्दगी नहीं थी, लेकिन इन 3 बरसों में इन तमाम एडवांटेजेस के बावजूद जिनका जिक्र आपने अभी किया, हमारी शरह नमू औसत 55 सालों से कम थी। तो औसत जो हमारी शरह नमू है वो जरदारी दौर हुकूमत, मुशर्रफ, ज़िया और उससे पहले जितनी हुकूमतें रही उससे कम है। 55 साल को औसत आप निकाल लीजिए, उससे कम है। सर बहुत अहम बात कर रहे हैं। मैं, लेकिन ये फिगर मेरी नहीं है, मैंने स्टेट बैंक से की फिगर जो है उससे निकाली है ये। मगर ये जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, ये सही है। जनूबी एशिया में जो मुल्क हैं 8, उनका जो ग्रोथ रेट है पिछले 3 बरसों का, उनका जो औसत है हम उससे भी नीचे, यानी श्रीलंका, इंडिया तो खैर उसका ग्रोथ रेट बहुत ज़्यादा है, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव सबको मिला लें, उनका जो औसत है हम उससे भी नीचे है। सर ये आपने बड़ी अहम बात की सर, लेकिन मुझे ये बात समझ नहीं आ रही है एक्स स्टूडेंट ऑफ इकोनॉमिक्स कि आपको तेल भी सस्ता मिला, 65% तेल भी गिर गया, जो बैरूनी जो इमदाद है वो भी मिली, निचकारी भी हमने कर दी, हमने एसेट्स भी बेचे इस वजह से कि हम उन्हें चला नहीं पाते, तो इसमें भी हमारी नाअहली बाय डिफ़ॉल्ट नज़र आती है। लेकिन चलें ये भी मान लें कि तेल भी सस्ता हुआ, निचकारी भी हुई और बैरूनी इमदाद भी मिली सऊदीया से, लेकिन उसके बावजूद सरमायाकारी नहीं आई सर। सरमायाकारी जरदारी दौर हुकूमत से गिर गई नवाज शरीफ दौर में, और उसके अलावा जो अहम बात, एक्सपोर्ट्स हमारी गिर गई। ये हुआ क्या आया? देखिए, बात दरअसल ये है कि सारी दुनिया में जो ग्लोबल फिगर्स है हमारे पास, वो ये है कि सारी दुनिया में 1500 अरब डॉलर की फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट या बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी, ठीक है, एक साल में आई। हमारा हिस्सा जो है वो 0.1% है, 1% भी नहीं है। आबादी के लिहाज से दुनिया का 6ठा बड़ा मुल्क, इस्लामी दुनिया का 57 इस्लामी ममालिक हैं, हमारे ब्रादर हैं, उम्मा का कंसेप्ट है, वो सब में हमारा 0.1% शेयर है। तो हमारी सही मानों में हमारी कभी आई ही नहीं है FDI, और इस FDI में जैसे अभी आपने कहा निचकारी की फिगर्स भी शामिल है, ठीक है ना। तो एक तो ये FDI की हकीकत हो गई। दूसरे ये कि आप जब बात करते हैं ट्रेड नॉट एड, एक नारा बना लिया है, तिजारत इमदाद नहीं। बेसिकली आपको इमदाद और कर्जे चाहिए, तिजारत चाहिए नहीं आपको। आपको एक्सपोर्ट बढ़ानी नहीं है। आप वाहिद मुल्क हैं
जो कि 2011 से 5 अरब डॉलर आपकी एक्सपोर्ट्स गिर गई एक साल में। 5 अरब डॉलर कोई मामूली बात नहीं है। मैं याद करता हूं कि कुछ अर्से पहले चले जाएं तो हमारी और इंडिया के बरामदात में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं था। आज इंडिया 300 अरब से ऊपर जा रहा है। किसी ज़माने में हमारे और भारत के रिजर्व्स में 8 अरब डॉलर का फ़र्क होता था। ठीक है, 8 अरब डॉलर का। आज इंडिया 330 अरब डॉलर पर है, हम 22 अरब डॉलर पर हैं। तो कभी हमने सोचा कि ये हो क्या रहा है? अभी मैं ओबामा ने अक़वाम मुत्तहिदा में कहा कि भारत और चीन दुनिया की हैरतअंगेज़ तरक्की कर रही है। आज भारत को हम कम्पीट कर रहे हैं, हमारी फ़ौजें, हमारी कौम भारत को चैलेंज कर रही है, हम उनके दांत खट्टे कर सकते हैं, वो डरते हैं हमसे। लेकिन उसने आपने देखा कि मोदी ने अपनी तमाम शरारत और खबास्तों के बावजूद हमें चैलेंज कर दिया कि जो मुकाबला करना है तो गुर्बत पे करें। इसलिए कि तालीम में, अब मैं एक बड़ी मज़े की बात आपको बताऊं, तालीम में हम जीडीपी के तनासब से भारत से कम, सेहत में जीडीपी के तनासब से हम कम, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में कम, सेहत में बचतों की शरह में कम, टैक्सों की वसूली में कम भारत से। सिर्फ दफाई अखराजात में हम ज़्यादा हैं एज ए परसेंटेज ऑफ जीडीपी, और जीडीपी ग्रोथ रेट भी हमारी स्लो है। तो हम उसको यहाँ वो भी शायद पाकिस्तान की मजबूरी है कि दिफाई अखराजात ज़्यादा रखने के लिए, क्योंकि भारत की बाय पॉलिसी एक एग्रेशन की पॉलिसी रही है पाकिस्तान की आज़ादी। हमारी सलामती के लिए ज़रूरी है और हमारी सलामती के लिए जरूर, तो हमें उसका गरज नहीं है, हम उसको बढ़ाएं, हम तो तैयार हैं। बिल्कुल। लेकिन सवाल सिर्फ ये है कि हमने सिर्फ भारत का मुकाबला करने हैं, जंग के मैदान में हम समझते हैं हम उसको तबाह कर देंगे। तो वो बेवकूफ़ लड़ेगा क्यों आपसे? उसने अगर आपको जो है वो दुनिया में बदनाम करके अब वो ये कहते हैं जी आप मुकाबला कर लें, तो अब आप ग्लोबल कम्पिटिटिव इंडेक्स देख लें जिसमें 12 सेक्टर्स होते हैं, भारत 39 नंबर पर है, हम 122 पर है। तो आज पाकिस्तानी कौम को ये समझना होगा कि भाई भारत से हमारी जंग नहीं हो सकती, हम न्यूक्लियर पावर हैं। और दुनिया ये कह रही है कि हिंदुस्तान 2030 में तीसरी बड़ी ताकत होगी दुनिया, जर्मनी फ्रांस नीचे चले जाएंगे, जापान नीचे चला जाएगा उससे। तो हिंदुस्तान की नजरें वहां हैं, तो वो आपसे जंग नहीं करेगा। तो यानी हम इकोनॉमिकली आप समझते हैं कि हम भारत का मुकाबला कर सकते हैं, मौजूदा जो रिसोर्सेज हैं, मौजूदा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, मौजूदा जो पॉलिसीज़ हैं, उसको मद्देनज़र रखते हुए हम भारत का मुकाबला करने के अहल हैं? देखिए, ये मेरे ईमान का हिस्सा है जो मैं अभी आपको कहने चला। अब मैंने जो इतनी फिगर्स बताई हम हिंदुस्तान से नीचे हैं, इसको गलत लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं सिर्फ इस चीज़ को एम्फेसाइज कर रहा हूँ कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को जो सलाहियतें दी हैं हमारे लोगों को, और जो हमें स्ट्रेटेजिक लोकेशन दी है, उसका गवादर के कोई चीज़ है उनके पास, बिल्कुल ठीक है। और हमें जो मादनियात दे दी हैं, जो थर कोयला दे दिया है, और दूसरे चीज़ें दी हैं, जो मेहरबान मौसम दे दिया है, जफाकश किसान है, तो पाकिस्तान में ये सलाहियत है कि वो खित्ते का ताकतवर और खुशहाल मुल्क बने, और ये पाकिस्तान मईशत को अपने सही तरीके से चलाकर भारत का ये ख्वाब हम चकनाचूर कर सकते हैं कि वो खित्ते में बालादस्ती कायम कर ले, जो करना चाहता है। लेकिन उसके लिए हमें ये शर्त है कि जो वसाइल हमारे पास हैं उनको हम इस्तेमाल करें, टैक्सों की वसूली बढ़ाएं, तालीम का बजट बढ़ाएं, करप्शन को रोकें। यानी हम अपनी पॉलिसियां अगर बेहतर कर दें, नेशनल कंसेंसस हम कर लें सेहत पे, तालीम पे, पानी पे, इकॉनमी पे, टैक्स पे, तो हम भारत से ज़्यादा रफ्तार से हम तरक्की कर सकते हैं और उन्हें इकोनॉमिकली भी चैलेंज कर सकते हैं। लेकिन सर, जहाँ सी पैक के हवाले से एक बेहतर डेवलपमेंट हुई है, और इस हवाले से जो गेम चेंजर की जो इस्तेलाह यूज़ की जाती है, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि खित्ते में एक बड़ा रिवाइवल आ सकता है। लेकिन इकोनॉमिक फ्रंट पे अगर हम देखें तो तेल सस्ता हुआ, ज़्यादा इमदाद मिली, मौजूदा दौर हुकूमत में निचकारी भी हुई, लेकिन उसके बावजूद हमारी एक्सपोर्ट्स और हमारी सरमायाकारी जरदारी दौर हुकूमत से भी गिरी है। जरदारी दौर हुकूमत में 9.78 अरब डॉलर की सरमायाकारी हुई थी, FDI पाकिस्तान में आया था 5 बरसों में, लेकिन अभी तक इन 3 बरसों में 4.5 अरब डॉलर की सरमायाकारी हुई नवाज शरीफ दौर में। तो सर, ये मेन पिवटल पॉइंट आपको क्या लगता है, बोन ऑफ कंटेंशन क्या है कि जिसकी वजह से इतना बड़ा हम डिफरेंस देख रहे हैं? अगर आप 3 सालों का एवरेज भी देख लें तो जरदारी दौर हुकूमत के 2.25 अरब डॉलर से ये कम है, काफ़ी ज़्यादा कम है। हुआ क्या? देखिए, सरमायाकारी का अगर बुनियादी चीज़ ये है कि आप कुछ भी कहते रहें, कितनी भी मराद दे दें, बैरूनी सरमायाकार पाकिस्तान आने के लिए तैयार नहीं है। जब IMF यहाँ नहीं आता, आपसे जो है वो दुबई में आता है, तो आप दुनिया को क्या पैगाम देना चाहते हैं? ठीक है,
ایک بہت بڑا سوال ہے. کیا پیغام آپ دینا چاہتے ہیں؟ IMF کیا پیغام دنیا کو دے رہے ہیں؟ دوسرا یہ تھا کہ ملکی سرمایہ کار کیا کر رہے ہیں. دہشت گردی کی جنگ میں جو کامیابیاں ہمیں حاصل ہوئی ہیں اور دوبارہ ہم نے دیکھا ہے کہ ایک ریوائول آیا ہے, تو کیا اس سے کانفیڈنس جو ہے وہ دوبارہ بحال نہیں ہوا؟ کیونکہ ابھی سکوک بانڈ جو اسحاق ڈار صاحب نے جو ایشو کیا ہے $1 ارب کا, تو وہ تو IMF کا پروگرام ختم ہوا ہے, بیلنس آف پیمنٹ کے پر پریشر بڑھ سکتا تھا, لیکن اس کے باوجود $1 ارب اٹھانا آپ نہیں سمجھتے کہ کانفیڈنس کا اظہار ہے بیرونی سرمایہ کاروں کا؟ میں اصل میں کہتا ہوں کہ بار بار اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ جب آپ سکوک فلوٹ کرتے ہیں, یورو بانڈ فلوٹ کرتے ہیں, تو وہ کئی گنا زیادہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن جب آپ FDI کی بات کرتے ہیں تو وہ نہیں آتا. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ وہاں ریٹ آف ریٹرن ہے, اور جو پاکستان سے لوٹ کے باہر پیسہ گیا ہے وہ بھی لگاتے ہیں اس کے اندر. میرا بنیادی سوال یہ ہے کہ آپ نے تو 8.25% تک دیا ہے یورو بانڈز پر, تو جب FDI آتا ہے تو آپ کے پاس 2015 میں یا 2014 میں تو 800 ملین ٹوٹل آیا آپ کے پاس ساری دنیا کا ملا کے. تو یہ تو وہاں ریفلیکشن یہاں کیوں نہیں ہے, ایک چیز. دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ وہ یہ دیکھتے ہیں بیرونی سرمایہ کار کے جو پاکستانی لوگ ہیں وہ کیا کر رہے ہیں. تو ہمارے پاس آیا کہ دبئی میں سیکنڈ ہائیسٹ ہمارا تھا. مگر میں ایک اور آپ کی طرف توجہ دلا دوں. دیکھیے 2013 میں بینکوں کا جو منافع تھا وہ 162 ارب تھا, 162 بلین. آج 329 ارب ہو گیا پچھلے سال 2015 میں, تو یہ 160 ارب سے زیادہ کا اضافہ ہو گیا. میں آپ کو کہتا ہوں کہ ساری دنیا میں پاکستان جیسے ملک میں 2 سال میں اتنا اضافہ ہوا ہی نہیں. ورلڈ ریکارڈ ہے بینکوں کے پروفٹ میں پاکستان جیسے ملک میں. لیکن جب 162 ارب تھا تو جو بچت کھاتے دار تھے ان کو 6.5% منافع ملا تھا, اور جب 329 ارب ہو گیا تو ان کا منافع 3.75 پونے 4. تو 6.5 سے پونے 4 آپ نے دیا, آپ نے کھا گئے پیسہ, تو آپ کا منافع بڑھ گیا. ہم میری بات سمجھے نا. تو جب کھاتے نفع اور نقصان میں شرکت پر ہیں تو اسٹیٹ بینک کیا کر رہا ہے, منسٹری آف فائنانس کیا کر رہی ہے, بینکنگ اومبڈسمن کیا کر رہا ہے, میڈیا کیا کر رہا ہے, سول سوسائٹی کیا کر رہی ہے. کروڑوں آدمی ہیں تو ان کو آپ نے 4.25% پہ ٹکا دیا. آپ کا بینکنگ کمپنی آرڈیننس میں گارنٹی کی گئی ہے وفاق کی طرف سے, حکومت کی طرف سے, کہ بینک کو اپنے منافع میں ان کو شریک کریں گے. اور اسٹیٹ بینک کو یہ ذمہ داری ڈالی گئی ہے کہ آپ کھاتے داروں کے مفاد کا تحفظ کریں. انہوں نے نہیں کیا, تو جب آپ کی بچتیں نہیں ہوئی تو آپ کا قرضوں پہ انحصار بڑھ گیا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیوں ہوا. دوسری ایک چیز آپ کو جو ہوگی شاکنگ ہے. آپ کو پتا ہے کہ آپ نے 2013 سے اب دیکھیں تو بینکوں نے نجی شعبے کو جو قرضے دیے وہ بہت کم ہیں, اور حکومت کو جو قرضے دیے ہیں بہت زیادہ ہیں. تو ایک سوال کہ اگر نجی شعبے کو آپ 2000 ارب روپے کم دے رہے ہیں سرمایہ کاری کے مقابلے میں, تو پھر آپ کی اکنامک گرو کیسے کری کہ مجھے سمجھا تو دے. آپ 2000 ارب روپے جو حکومت کو دیے کہ ٹیکس کی چوری کا نقصان پورا کر لیں, کرپشن کا نقصان پورا کر لیں, اور اس پہ بینکوں نے عیاشی کی, منافع کمایا اپنا, اور رسک زیرو. تو یہ پیسہ اگر صنعت میں جاتا, تجارت میں جاتا, ایکسپورٹ میں جاتا, مائکرو فائنانس میں جاتا, آپ کی اکنامک گرو. اچھا سر, اب سوال, تو کیا یہ انٹینشنل تھا کہ بینکوں سے اتنا پیسہ ٹی بل اور PIB میں اٹھایا جائے اور اس سے اپنے بجٹ خسارہ اور اپنی گاڑی چلائی جائے؟ کیا یہ انٹینشنل تھا کہ وہ پیسہ ہم پرائیویٹ سیکٹر کو نہ جانے دیں, یا آپ سمجھتے ہیں کہ مجبوری تھی وقت کی؟ ایک سازش تھی پاکستان کے خلاف جس میں IMF تھا, وفاق تھا, اور چاروں صوبے تھے. میں آپ کو ریکارڈ پہ بتا, چاروں صوبوں نے مل کے یہ حرکت کی. سازش کیوں لگتی ہے؟ سازش اس لیے لگ رہی ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ٹیکسوں کی آمدنی مت بڑھائیے, ٹیکس ایمنسٹی دے دیں اور کرپشن بھی ہونے دیں, بچتوں کی شرح بھی مت بڑھائیں, ترقیاتی اخراجات میں کٹوتی کر دیں اور قرضے دینا بند کر دیں. یہی ہے نا. تو یہ دنیا میں, آپ یہ بتائیے مجھے کہ مجھے دنیا میں پاکستان جیسے ملک میں, ساری دنیا میں چیلنج کر رہا ہوں, میں نے یورپ میں بینکنگ دیکھی ہے, کی ہے, بلکہ آپ یہ بتا دیجئے کہ کمرشل بینک, تجارتی بینک نجی شعبے کو قرضے نہیں دے رہے ہیں. خود نجی شعبے میں پرائیویٹائز ہو گئے. بالکل ٹھیک ہے. تو نجی شعبہ کے کمرشل بینک تجارتی قرضے دینے کے بجائے انویسٹمنٹ بینک کا کام. تو ہماری پالیسیاں ملک دشمن ہے. یہ تو سلامتی کے خلاف ہے پاکستان کے. یہ لوگوں کو روزگار نہیں مل رہا, آپ کی ایکسپورٹ نہیں ہو رہا, آپ کی اکنامک گرو نہیں کر رہی. تو سر اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ موجودہ دور حکومت کے جو ایکسپرٹس, جو پالیسی میکرز ہیں, جس کے والے سے بات پڑی ہوتی تھی 2013 کے الیکشن میں کہ بڑے تجربہ کار ہمارے فائنانس منسٹر ہوں گے, ہمارے فورن منسٹر ہوں گے اور باقی تمام کامرس کے منسٹرز ہوں گے, لیکن جب وہ حکومت میں آتے ہیں
وہی تجربہ کار منسٹر، تو وہ قرضے لیتے ہیں. جو کامرس منسٹر آتا ہے اس کی وجہ سے ایکسپورٹس گر جاتی ہیں، پالیسی اچھی نہیں بناتے. اور اسی طرح جو زراعت کے منسٹر آتے ہیں ایگریکلچر نیگیٹو چلا جاتا ہے. تو سر یہ مسئلہ کیا ہے؟ یہ ہمیں سمجھائے نا کہ کیا ویژن کا فقدان ہے، کیا نااہل ہماری بیوروکریسی ہے، یا دوسرے کوئی اسٹرکچرل ایشوز ایسے ہیں اس دور حکومت میں جو ایون زرداری دور حکومت میں یا مشرف دور حکومت میں بھی نہیں تھے. میں یہ ماننے کے لیے تیار نہیں، میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں جو یہ کہوں کہ حکومت کے وزراء نااہل ہیں. جو غلط کہتے ہیں کہ جو ہے اسحاق ڈار نااہل ہے، کمپیٹنٹ آدمی. آپ کچھ بھی کہیں، 3 دفعے رہ چکے ہیں. ہمارے منسٹری آف فائنانس میں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ کمپیٹنٹ ہے، پلاننگ میں جو بیٹھے ہیں وہ کمپیٹنٹ ہے. مسئلہ صرف یہ ہے، اس کو آپ ایڈمٹ کرتے ہیں لوگ شرماتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ وہ جن لوگوں کی مدد سے اقتدار میں آئے ہیں ان کا مفاد وہ پہلے دیکھتے ہیں، ورنہ ان کو ہٹا دیں گے. نہیں سر، میرا سے سوال یہ ہے وہ کمپیٹنٹ ہوں گے اپنی انڈیویجویلٹی کے حوالے سے، لیکن وہ جب سسٹم کا حصہ بنتے ہیں تو میرا سسٹم جب نیچے جاتا ہے تو ہم کیسے کہیں کہ کمپیٹنٹ؟ میں ایگری نہیں کرتا. میں آپ سے بتا دوں، مجھے ممبران پارلیمنٹ نے کہا کہ اگر کوئی ایگریکلچر ٹیکس لگائے گا تو ہم اس کو ہٹا دیں گے حکومت سے، ہم اس کے خلاف نو کانفیڈنس لیں گے. دیکھیے آپ ایک بات نہیں تو سر پھر حکومت میں کیوں آئے ہیں؟ اگر آپ کے پاس اتنی ول نہیں ہے، اتنی زیادہ آپ کے پاس پولیٹیکل کمٹمنٹ نہیں ہے اور آپ پولیٹیکل پریشر نہیں برداشت کر سکتے، تو پھر حکومت میں منسٹری میں آ کے میری گزارش پیسے پہ چلنے کا کیا جواب؟ میں پوری ذمہ داری سے جو بات کہہ رہا ہوں اس پہ غور کریں آپ کہ چاروں صوبے جو اس وقت اقتدار میں ہیں یا پہلے تھے، اور یہ حکومت اور چاروں ستون، ان میں اتفاق رائے ہے کہ نہیں کرنا. تو اگر وہ یہ بھی تو سوچتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے، اگر میں قربانی دے دیتا ہوں، جو دوسرا آئے گا اس نے بھی یہ کرنا ہے. اس لیے کہ کے پی بھی ایگریکلچر ٹیکس لگانے کے لیے تیار نہیں ہے. دیکھیے کے پی نے ایگریکلچر ٹیکس نہیں لگایا، جو چینج کا نعرہ لگا رہا ہے، نہیں لگایا نا. ٹھیک. تو اب چاروں صوبوں نے یہ کہا کہ ترقیاتی اخراجات میں کٹوتی کر دو، اور تعلیم نے کم کیا ہے. چاروں صوبوں نے تعلیم کا بجٹ کم کیا ہے. تو آپ میری بات پہ غور کریں کہ بنیادی سوال یہ ہے کہ ان میں اتفاق رائے ہے کہ طاقتور طبقوں کو مراد دینی ہے. اب میں آپ کو ایک مثال دوں، 65,000 ارب روپیہ انہوں نے بلیک منی وائٹ ہوا انڈیا میں، انہوں نے 45% جرمانہ لیا ہے ٹیکس. دوبارہ آپ سمجھ، 45% لیا، ہم نے 2% دیا اور لوگ نہیں آئے. تو اس ملک میں جو چور ہیں، ٹیکس چور، کالا دھن رکھنے والے، رشوت لینے والے، ان کو حکومت یہ کہتی ہے کہ 2% آپ دے دیں، آپ کو ایمنسٹی مل جائے گی. وہ منع کر دیتے ہیں، نہیں دیتے. اور انڈیا نے 45%، ابھی پچھلے ہفتے کی بات کر رہا ہوں، 65,000 ارب روپے آ گیا. تو یہاں لوگوں کو پتا ہے کہ ہم اگر گوشوارے داخل نہیں کریں گے، انکم ٹیکس نہیں دیں گے، پاکستان میں کوئی ادارہ ہمت نہیں کر سکتا میرے اوپر ہاتھ ڈالے. تو یہ جو لوگوں کو کانفیڈنس ہے، اور چاروں وفاق اور چاروں صوبوں کی اسمبلیوں میں طاقتور طبقوں میں اتفاق رائے ہے، اور یہ ہے کہ اگر آپ یہ کرنے کی کوشش کریں گے تو ہم آپ کے خلاف نو کانفیڈنس لے آئیں گے. صحیح بات آپ کی دوست ہے کہ ایف بی آر نے اپنا کام بہتر طور پر نہیں کیا، منافقت بھی ہمیں نظر آتی ہے، اور ویسٹڈ انٹرسٹ بھی ہیں پارلیمنٹیرینز کے، وڈیروں کے اور دوسرے تمام گروپوں کے. لیکن سر میرا سوال وہیں پہ ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کمپیٹنٹ ہیں اور کام درست کر رہے ہیں، تو پھر ہماری میں نے کام درست کر رہے نہیں کہا، میں نے کہا ان کو پتا ہے کہ غلط کر رہے ہیں، لیکن اور کوئی رستہ نہیں ہے، اس لیے کہ یا وہ اقتدار میں رہیں یا کسی ایسے کو لے آئیں جو بھی وہ یہی کرے گا. تو وہ کہہ رہے ہیں میں اقتدار کی قربانی. لیکن سر میرا نقطہ یہ، آپ کے ساتھ ہم ڈیبیٹ اس لیے کر رہے ہیں تاکہ ہم انڈرسٹینڈ کر سکیں مسئلہ کہاں پر ہے. سر ایک تو ایشو ٹیکس کا ہے، ایگریکلچر کا، کہ ٹھیک ہے ڈاکومنٹیشن ہونی چاہیے تمام ہونے، لیکن چلو ٹھیک ہے اگر اس پر کنسنسس نہیں ہو رہا تو آپ انہیں پانی تو دیں، انہیں سستا بیج تو دیں، انہیں سستی بجلی تو دیں، انہیں سستا ڈیزل تو دیں. میری گزارش سن لیں نا سر، ہم وہ بھی نہیں دے سکتے نا. اس کی وجہ یہ میری گزارش آپ سن لیں، خالی ایگریکلچر کا مسئلہ نہیں ہے. دیکھیے بات سنیں، پاکستان میں 11 لاکھ آدمی انکم ٹیکس سے گوشوارے کر رہے ہیں. 1 کروڑ کو قانوناً کرنا چاہیے. تو یہ جو 90 لاکھ آدمی ہیں یہ بھی تو ٹیکس گوشوارے نہیں دے رہے نا. تو یہ خود کرپٹ ہو گئے تھے، کسی دوسرے کو کیا پکڑیں گے الیکشن میں. پہلی چیز سمجھنے کی ضرورت ہے. دوسرے کہ مسئلہ صرف ایگریکلچر کا نہیں ہے. میں نے آپ کو بتایا یہ 1 کروڑ لوگ ٹیکس نہیں دے رہے ہیں، اسٹاک ایکسچینج والے بھی نہیں دے رہے، پراپرٹی کی ویلیوشن آپ نے دیکھا فراڈ ہوا، کچھ بھی نہیں ہوا. تو مسئلہ یہ ہے، میری بات آپ غور سے سمجھ لیں، میں آپ کو فگر دے رہا ہوں. اس ملک میں ٹیکسوں کی وصولی سے اور کرپشن سے 8,500 ارب روپیہ سال کا نقصان ہے. 8,500، یہ بنتا ہے 22 ارب روپے روزانہ. جو آپ ٹیکسوں کی وصولی ہے وہ آپ کی 3100 ارب ہے. اب آپ ذرا میری بات 2-3 غور سے سن لیں، سب کا جواب مل جائے. 3100 ارب روپے سال آپ ٹیکس وصول کیا آپ نے.
8,500 अरब रुपए का नुकसान आपने उठाया करप्शन से और टैक्स की चोरी से। ये टैक्स नहीं लगा के, ये जो बैंकों ने इस्तेसाल किया, जिसको भी मैंने आपको मिसाल दी, उसकी वजह से आपकी बचतों की शरह इंडिया की 20%, इंडिया की 32% है, 32%, आपकी जो है 15% है। तो क्या हुआ कि बचतें इतनी कम हुई तो कर्जा लेना पड़ा, सरमायाकारी आ नहीं रही। एक और फिगर मैं देता हूँ, टैक्सों की कम वसूली, इन्वेस्टमेंट का ना आना और बचतों की शरह कम होना, उससे हमें 13,000 अरब रुपए साल कम मिल रहा है। 13,000 अरब। अब करप्शन इसमें शामिल नहीं है। अब मैं जो आपको खिदमत में बार बार एक अर्ज कर रहा हूँ कि जब 13,000 अरब रुपया हमारे मुल्क में, जिसका कि आपका टैक्स की वसूली 3,000 नहीं है, तो तालीम को बजट कहाँ से देंगे, सेहत का कहाँ से देंगे, बीज के लिए कंसेशंस कहाँ से देंगे, बेनज़ीर इनकम में भी आपको देना है तो अपने मुलाजमीन को पैसे देने हैं। तो एक तो ये मसला है। अब इसको जो तोड़ने की कोशिश कौन करेगा, एक बुनियादी सवाल है, और उसको तोड़ने दिया जाएगा जबकि उसके खुद भी बाहर अकाउंट्स हैं, उसने माजी में करप्शन किया हुआ है, तो वो कहेंगे भाई तुमने तो ये अब खा पी गए, अब ये करना चाहते हो तो मैं तो नहीं करूंगा। तो ये मसला है। तालीम में 2009 में 2005 से 2009 तक 4 साल तक डिस्कशन हुआ और तय हुआ कि 2015 में तालीम पर 7% करेंगे। चारों सूबों ने अब तय कर लिया कि हम तो 7 नहीं करेंगे, हम तो 4 करेंगे, वो भी 2018 में। तो जो हर रोज ये कह रहे हैं कि तालीम के बगैर मुल्क में कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान की अवाम और पाकिस्तान की मईशत के खिलाफ ये तबाह ताकतवर तबकों के मुफाद में यही इस हुकूमत की पॉलिसियों को भी नाकाम बना रहा है। गलत पॉलिसियां, ये मईशत नाकाम, मुशर्रफ दौर में भी नाकाम, उससे पहले भी नाकाम, जरदारी दौर में भी नाकाम, और चारों सूबे भी। सर इस पे हम मजीद बात करते हैं। ये इंतहाई अहम पॉइंट है कि ये जो मुनाफकत का जो बाजार है, जिसकी वजह से इकॉनमी भी कोलैप्स कर रही है, और बावजूद इसके कि तेल भी गिरे और फिर भी हम उसका फ़ायदा ना उठाएं और अपनी कैपेसिटी ना बिल्ड करें, कारखाने ना बना सकें, लोगों को रोज़गार ना दे सकें। और बुनियादी सवाल सर अभी भी वहीं पे, मैं उसके हवाले से प्रोग्राम के आखिरी से मैं बात करता हूँ कि कर्ज वापस करने की जो पॉलिसी है वो क्या होगी फिर? क्या अभी तक किसी ने कोई ऐसी पॉलिसी बनाई है? जरदारी दौर हुकूमत में, मुशर्रफ दौर हुकूमत में, या 90s के जो अदवार रहे उसमें, या ज़िया ने, या उससे पहले भुट्टो ने, इन तमाम दौर हुकूमत में कोई कर्ज वापस करने की कोई पॉलिसी हमारे पास है कि 22,459 अरब रुपए का पाकिस्तान का जो मजमूई कर्ज है वो वापस कैसे होगा?